की मुलाकात कराते हैं एक और कोपैमा से। आज हमारा जो प्रोग्राम है वो कोपैमाई और कोपैमाओं के नाम उनकी हम इसलिए आज जिक्र कर रहे हैं क्योंकि सिरबाज खान इनका नाम है और इन्होंने एक और मुनफरद काम किया और इन्होंने किया ये है कि बहुत सारे कोपैमा होते हैं, मुख्तलिफ ममालिक से होते हैं, कुछ समिट कर लेते हैं, कुछ आधे रास्ते से वापस हो जाते हैं। खैर पाकिस्तानी अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी कोपैमा रहे हैं उन्होंने जो इरादा किया है उस इरादे को फिर पाया तकमील तक पहुंचाया है। समिट तो उन्होंने किया है, लेकिन इनका जो मुनफरद काम है वो ये है कि इन्होंने 30 दिन के अंदर अंदर ये पहले पाकिस्तानी कोपैमा है जिन्होंने 30 दिन के अंदर अंदर माउंट एवरेस्ट और माउंट अन्नापूर्णा जो है या अन्नापूर्णा जिसको कहते हैं वो समिट किया है 30 दिन के अंदर। तो इनसे हम आपकी मुलाकात कराते हैं और इनसे जानते हैं कि इनका जो ये एक जर्नी थी वो किस तरह की थी और आगे के इनके क्या प्लान्स हैं। हमारे साथ सिरबाज खान साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सिरबाज। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सिरबाज आपका कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। ये बताएं कि असल में आपका जो अवार्ड है ये है क्या और माउंट एवरेस्ट का भी है और माउंट अन्नापूर्णा का भी है, ये रिकॉर्ड कैसे बनाया आपने? इससे पहले अन्नपूर्णा पे जो कि दुनिया का 10वां हाईएस्ट माउंटेन है और दुनिया के जितने भी 14 पीक्स है अबव 8000, तो उनमें सबसे खतरनाक पीक माना जाता है माउंट अन्नपूर्णा। तो इससे पहले कोई भी पाकिस्तानी न इस पे किसी ने क्लाइंबिंग की थी ना अभी तक ये फतह हो चुका था। तो हम पाकिस्तान से टीम लेकर आए थे जिसको मैं लीड कर रहा था और मेरे साथ मुनव्वर माउंटेन राइटर और हमारे मैनेजर थे और कामरान ऑन बाइक हमारा कैमरामैन और अब्दुल जोशी और मेरे साथ थे क्लाइंबिंग पार्टनर। जी, तो ये आपने इसका मतलब है 26 दिन में दोनों चोटियां सर की हैं? तो अल्लाह का शुक्र है कि हमने फर्स्ट अटेम्प्ट में ही उसको सबमिट की और उसको फतह किया और उसी के तकरीबन 20-22 दिन बाद मैंने दोबारा एवरेस्ट के लिए ट्राई की जो कि दुनिया का सबसे बुलंद तरीन पहाड़ है। और दोनों मैंने विद इन 26 डेज मैंने वो कंप्लीट की मिशन। और ये मेरा जो मिशन समिट 14 है उसका 7वां पीक था एवरेस्ट, वो मुकम्मल करके मैं आया हूँ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ नेपाल काठमांडू में। अच्छा सिरबाज ये बताइए कि जो दोनों पीक्स आपने सर की हैं इनमें माउंट अन्नापूर्णा जो है उसके बारे में क्यों कहा जाता है कि ये इतना खतरनाक है? लोग इसको क्यों नहीं सर कर पाते और खास तौर पे पाकिस्तानियों का उसकी तरफ क्यों नहीं था ध्यान या सर नहीं कर पाए, क्या वजह थी? असल में ये है कि 14 मिशन है मेरा। दुनिया में जो 14 पीक्स है अबव 8000 मीटर के उन पे मैं और आपने खबरों में नाम सुना होगा, इवन बहुत मशहूर क्लाइंबर थे मोहम्मद अली साद पारा और मेरा उस्ताद भी थे और अनफॉर्चुनेटली K2 विंटर में उसकी लास्ट उसमें उसकी वो लापता हुए। तो हमारा मिशन था कि हम अभी तक किसी पाकिस्तानी ने वो 14 मिशन कंप्लीट नहीं की थी। किसी ने 4 किसी ने 5 14 में से कर चुके थे और मैं और अली भाई इस मिशन पे थे और उसका ये हादसा हुआ और मैं अपना जो मिशन था उसको जारी रखने के लिए मैंने बनाई प्लान। और अन्नपूर्णा के लिए जब अली भाई का हादसा हुआ तो उस वक्त हमने जो भी क्लाइंबिंग से रिलेटेड कम्युनिटी के में हमारे 2-4 दोस्त थे जो करीबी दोस्त थे, उन्होंने मुझे कहा कि आप कोई अली भाई के लिए कोई 8000 पीक अनाउंस करें। तो उसी वक्त जब अली भाई का डिक्लेयर हुआ कि वो लोग लापता हो गए और उनको डेथ कंसिडर किया, तो मैंने उसी दिन मैंने अनाउंस किया अली भाई के नाम पे माउंट अन्नापूर्णा। और हमने वहां पे एक टीम तश्कील दी और हमने डेडिकेट किया अली भाई के लिए ये पीक। और ये खतरनाक इसलिए है कि इसका जो रास्ता है वो कैंप 2 से खासकर कैंप 2 से कैंप 4 तक का रास्ता है, वहां पे एवलांचेस और सिरा गिरने का बहुत ज्यादा खतरा होता है। अच्छा। और इसलिए कहते हैं कि हर तीसरा बंदा यानी सक्सेस के बाद हर तीसरा या चौथा बंदा उसकी डेथ होती है यहाँ पे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें कोई ऐसा वो नहीं हुआ और कोई ऐसा हादसा भी कोई फ्रॉस्ट बाइट वगैरह भी नहीं हुआ और हमने बहुत शानदार तरीके से इसको। आपकी टीम में कौन कौन लोग शामिल थे? मेरा जो अन्नपूर्णा की जो टीम थी उसमें पाकिस्तान से मैं और अब्दुल जोशी, सरबाज खान और अब्दुल जोशी जो कि अपर हुंजा का है, हम क्लाइंबिंग कर रहे थे और साथ मुनव्वर जो कि हमारा मैनेजर था वहां पे, एक माउंटेन राइटर है मशहूर और एक कामरान ऑन बाइक। हम 4 टीम पे मुश्तमिल थे। हमारी 4 की टीम थी और जिसमें से 2 क्लाइंबिंग कर रहे थे और 2 बेस कैंप में, एक एज मैनेजर और एक एज फोटोग्राफर हमारा जो भी डॉक्यूमेंट्री वो कर रहे थे।
باقی ہم K2 ایوریسٹ پہ میں خود آیا تھا، اور یہ میرا پہلا ایکسپیرینس تھا ایوریسٹ پہ، اور ایز اے لیڈر میں وہ کر رہا تھا، جو کہ دنیا کے 3 ممالک سے مختلف کلائمبر تھے. چائنا کے تقریباً 6 ماؤنٹینئرز تھے، نیپال کے 3 سسٹرز کے نام سے مشہور ہو گئے ابھی. تینوں نے دنیا میں یہ واحد 3 سسٹرز ہیں جنہوں نے ایوریسٹ کیا، اور اس ٹیم کو میں لیڈ کر رہا تھا، اور فرسٹ ٹائم میں ایز اے لیڈر میرا پوری ٹیم کی کامیابی ہوئی 12 تاریخ. تو سرباز یہ بتائیں کہ ٹریننگ آپ نے کہاں سے حاصل کی ماؤنٹینئرنگ کی؟ ہمیشہ سے پاکستان میں اس چیز کا بحران رہا ہے کہ ٹریننگز کے لیے کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ نہیں ہے، اور ہمارے یہی پھر بار بار کہنا پڑتا ہے میڈیا پہ. ایون علی بھائی بھی کئی بار اس تنقید کے اس میں آئے کہ وہ ہمارے پاس ٹریننگ نہیں ہے. صحیح کہہ رہے تھے وہ، اور ابھی بھی کوئی خاص ایسے ہمارے پاس انسٹیٹیوٹ نہیں ہے جہاں پہ ہمیں انٹرنیشنل لیول کا ٹریننگ دی جائے. بس یہی ہے کہ ہم نے جو سیکھا ایز اے یہ ٹورسٹ کے ساتھ جاتے ہوئے، مشہور کلائمبر کے ساتھ کام کرتے ہوئے، میں نے اپنی جو یہ 16-17 سال کا جو جاب تھا، جو میں کام کر رہا تھا ٹوریزم میں، مختلف پیکس پہ، K2 پہ، ننگا پربت پہ، وہاں پہ میں نے مختلف کلائمبرز جو دنیا کے مشہور الپائنسٹ ہیں ان کے ساتھ میں نے کام کی. وہاں وہی سے ان سے سیکھا میں نے بیس کیمپ میں کہ کیسے یوز ہوتا ہے اکوپمنٹ. لیکن پراپر ابھی تک پاکستان سے میں نے پاکستان کا کوئی ایسا ادارہ ابھی تک ہے، لیکن ان کو بھی فنڈز اور ان کی اس کی وجہ سے کوئی پروگرام نہیں رکھ رہے ہیں. کہ ہمیں چاہیے کہ ہمیں پاکستان میں ایسے ادارے قائم کی جائے کہ جہاں پہ بیسک، جس طرح ہم تو گلگت بلتستان کے لوگ، میرا تعلق ہنزا سے ہے، تو پھر ہم آلریڈی آدھا ٹرین ہو چکے ہوتے ہیں ان پہاڑوں کے بیچ میں بیٹھ کے اور ان پہ جا کے. لیکن جو ڈاؤن کے لوگ ہیں، پنجاب کے، سندھ کے جتنے بھی لوگ انٹرسٹڈ ہیں، ان کے لیے ہمیں ادارے قائم کر کے، بہت زیادہ وہ انٹرسٹ شو کر رہے ہیں آج کل تو کلائمبنگ کے لیے، تو ہمیں اداروں کی سخت ضرورت ہے. تو اب آگے آپ کے کیا ارادے ہیں؟ کن ماؤنٹینز کو سر کرنا ہے؟ انشاءاللہ میرا پلان ہے کہ میں سب سے پہلے تو مشن سمٹ 14، اور میں نے ایک نیا وہ کیا ہے کہ 3 سمٹس، جو دنیا میں 7 سمٹس کے نام سے پورے 7 بر اعظم کے اندر، جو کانٹیننٹ کے اندر ہائیسٹ پیکس ہے 7 سمٹ، وہ دنیا میں مشہور ہے. اسی طرح میں وہ کر رہا ہوں کہ 3 سمٹس جو قراقرم 3 رینجز ہے، قراقرم، ہندوکش اور ہمالیہ. اور ہمالیہ میں نے ایوریسٹ کی، K2 قراقرم میں کی، اور میرا رہتا ہے ترچ میر، جو کہ ہندوکش رینج کا سب سے ہائیسٹ ماؤنٹین ہے. تو میں ٹرائی کروں گا انشاءاللہ ہندوکش کی وہ جو 3 سمٹس ہے اس کا میں آخری پیک، اور میرا 8واں مشن سمٹ 14 کا 8واں اور 9واں میں G1 G2 کرنے جا رہا ہوں انشاءاللہ. میں بہت جلد اناؤنس کروں گا اپنے پیجز، اور ان سے گشبروم 1 اور گشبروم 2 جو کہ پاکستان میں جو میرے رہتے ہیں 2 پیکس، تو ان پہ انشاءاللہ میں جون جولائی میں جا رہا ہوں. بالکل ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیابیاں دے اور آپ ایسے ہی چوٹیاں سر کرتے رہیں. اچھا ناظرین، بہت شکریہ ادا کریں گے ہم سرباز خان کا. اور سرباز خان نے ایک بات کی تھی جو میرے دل پہ لگی تھی، اویس بھی اگر چاہیں تو وہ اگری کر سکتے ہیں، کہ علی ستپارہ، مرحوم علی ستپارہ، اللہ تعالیٰ ان کی درجات بلند فرمائیں، وہ بھی یہ بات کہتے کہتے دنیا سے چلے گئے کہ پاکستان کو ماؤنٹینئرنگ کے حوالے سے، ماؤنٹینئرنگ کے فیلڈ کے حوالے سے انسٹیٹیوشنز چاہیے جو ہماری یوتھ کو، ان لوگوں کو جو یہ انتوزیازم رکھتے ہیں اپنے اندر، یہ جذبہ رکھتے ہیں کہ انہوں نے چوٹیاں سر کرنی ہے، ان کو کچھ سکھایا جا سکے، ان کی ٹریننگ وہاں ہو سکے. وہ بھی یہ بات کہتے کہتے چلے گئے. اور سرباز خان نے بھی اسی بات کی طرف اشارہ کیا کہ پاکستان میں اس چیز کی ٹریننگ کا بہت فقدان ہے، اور لوگ جاتے ہیں کئی بار، بعض اوقات ینگ جو یوتھ ہے ہمارا وہ جذباتی بھی ہو جاتا ہے، اور وہ پہاڑوں کی چوٹیوں سر کرنے نکل جاتے ہیں اور پھر حادثات کا شکار بھی ہو جاتے ہیں. میں پرسنلی ایک ایسے شخص کو جانتی ہوں، ہماری یونیورسٹی کے ایک سینئر تھے جو کہ ہائیکنگ یا کچھ اس طرح کا وہ کچھ کر رہے تھے، اور ان کے پاس وہ ٹریننگ نہیں تھی، اور ان کا پاؤں پھسلا اور وہ گرے اور ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو ہمیں یہ چیز چاہیے، یہ ٹریننگ انسٹیٹیوشنز چاہیے جو پاکستانی یوتھ کو ماؤنٹینئرنگ سکھا سکیں. اسی کے ساتھ ایک لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ، اور وقفے کے بعد جب ہم